ये तस्वीर आपने पूरी जिंदगी में ये तस्वीर हजारों बार देखी होगी, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, यूट्यूब थंबनेल्स पर, और हर बार आपके दिल में एक ख्याल आया, ये मस्जिद अक्सा है। नहीं, ये मस्जिद अक्सा नहीं है। और ये गलती सिर्फ आपकी नहीं, ये गलती करोड़ों मुसलमान कर रहे हैं। ये गलती बाज स्कूलों की किताबों में है, ये गलती बाज मसाजिद की दीवारों पर लगी तस्वीर में है। और कुछ लोग चाहते हैं कि आप ये गलती करते रहें, क्योंकि जब तक आपको असल मस्जिद अक्सा का चेहरा मालूम नहीं, तब तक आप उसकी हिफाजत कैसे करेंगे। आज अभी इस वीडियो में मैं आपको वो हकीकत बताऊंगा जो कुरान मजीद में है, जो सही बुखारी में है, जो 1400 साल की इस्लामी तारीख में है। वीडियो आगे चलाते रहें, अगले चंद मिनट आपका नुक्ता नजर हमेशा के लिए बदल सकते हैं। सबसे पहले हम वहां जाते हैं जहां हर जवाब मिलता है, अल्लाह के कलाम की तरफ। सूरतुल इसरा आयत नंबर 1, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सल्लज़ी बारकना हौला। तर्जुमा, पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रात के वक्त मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा ले गई, जिसके इर्द गिर्द हमने बरकत रखी है। एक लम्हे के लिए रुकें और गौर करें अल्लाह ने क्या फरमाया। अल्लाह ने कहा इर्द गिर्द, यानी पूरी जगह, पूरा इहाता, कोई एक इमारत नहीं, पूरी मुकद्दस सरजमीन। और सबसे बड़ी बात, जब ये आयत नाजिल हुई उस वक्त वहां कोई गुंबद था, कोई चांदी की छत थी, कोई सुनहरी इमारत थी? नहीं, सिर्फ वो मुकद्दस जमीन थी जिस पर अंबिया अलैहिमुस्सलाम ने हजारों साल इबादत की थी। तो फिर ये इमारतें कब आईं और कौन सी इमारत क्या है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन पहले नबी की हदीस सुने। सही बुखारी, इमाम बुखारी रहमहुल्लाह की वो किताब जिसे कुरान के बाद सबसे मुस्तनद समझा जाता है। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाहु अन्हु ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़मीन पर सबसे पहले कौन सी मस्जिद बनाई गई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद हराम। फिर कौन सी? फरमाया, मस्जिद अक्सा। मैंने पूछा, दोनों के दरमियान कितना फर्क था? फरमाया, 40 साल। सही बुखारी हदीस नंबर 3366। सोचें, मस्जिद अक्सा की बुनियाद कब रखी गई? आज से हजारों साल पहले, जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जिंदा थे, जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल इस सरजमीन पर आबाद थी। और डोम ऑफ द रॉक, वो सुनहरी गुंबद जिसे आप मस्जिद अक्सा समझते हैं, पता है वो कब बना? 691 ईस्वी में, यानी आज से सिर्फ 1300 साल पहले एक उमवी बादशाह ने बनवाया, नबी की वफात के 60 साल बाद। तो फिर असल मस्जिद अक्सा कौन सी है? आएं, एक एक करके समझते हैं। अब मैं आपको बिल्कुल सादा अल्फाज में समझाता हूं, ताकि आज के बाद कोई कंफ्यूजन न रहे। पहली इमारत, जो चांदी रंग का गुंबद है, 4 मीनार है, यह है मस्जिद क़िबली, और यही असल मस्जिद अक्सा है। ये वही मुकाम है जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसरा की रात तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम की इमामत करवाई। सोचें, आदम अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, सब अंबिया इस एक मुकाम पर खड़े थे, और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सब के इमाम थे। यही मुसलमानों का पहला क़िबला था। 17 महीने तक मुसलमान इसी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते रहे, और यहां नमाज का सवाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 500 गुना ज्यादा है। अब दूसरी इमारत, वो सुनहरी गुंबद जिसे पूरी दुनिया के मुसलमान मस्जिद अक्सा समझते हैं, उसका असल नाम है कुब्बतुस सखरा, अंग्रेजी में डोम ऑफ द रॉक। ये इमारत मुकद्दस है, इसमें कोई शक नहीं। इसके नीचे वो चट्टान है जहां से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ ले गए। लेकिन ये मस्जिद नहीं है, ये एक श्राइन है, एक यादगार है। हजरत उमर रजी अल्लाहु अन्हु जब बैतुल मक़दस फतह करके आए सन 15 हिजरी में, उन्होंने क्या किया? क्या उन्होंने इस चट्टान पर नमाज पढ़ी? क्या उन्होंने यहां गुंबद बनवाया? नहीं,
انہوں نے مسجد قبلی کی جگہ کو جو کوڑے اور گندگی سے بھری پڑی تھی اپنے ہاتھوں سے صاف کروایا اور وہاں نماز پڑھی۔ کیونکہ وہ جانتے تھے اصل مسجد اقصی کہاں ہے۔ صحابہ کرام جانتے تھے اور آج ہم بھول گئے ہیں۔ اب وہ بات جو شاید آپ کو تکلیف دے گی، لیکن ایک مسلمان کی حیثیت سے آپ کو یہ جاننا ضروری ہے۔ سوچیں، اگر دنیا کا ہر مسلمان یہ سمجھے کہ ڈوم آف دا راک ہی مسجد اقصی ہے، تو اگر کوئی اصل مسجد اقصی کو، چاندی والے گنبد کو آہستہ آہستہ نقصان پہنچائے اور پھر ڈوم آف دا راک کی تصویر دکھا کر کہے دیکھو مسجد اقصی تو سلامت ہے، تو کروڑوں مسلمان کیا کریں گے؟ وہ چپ رہیں گے، کیونکہ انہیں پتہ ہی نہیں کہ اصل نشانہ کیا ہے، کہ اصل مسجد اقصی کون سی ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، جن کا علم اور تحقیق پوری دنیا میں مانی جاتی ہے، انہوں نے اپنی کتاب مجموعۃ الرسائل الکبریٰ میں لکھا، المسجد الاقصی اسم للمسجد کلہ۔ مسجد اقصی یہ نام اس پورے احاطے کے لیے ہے، کسی ایک عمارت کے لیے نہیں۔ یعنی وہ سارا مقدس احاطہ جو 1,44,000 مربع میٹر پر پھیلا ہوا ہے، اس پورے احاطے کا نام مسجد اقصی ہے، جس میں مسجد قبلی بھی ہے، ڈوم آف دا راک بھی ہے، مسجد مروانی بھی ہے اور باقی تمام مقدس مقامات بھی۔ لیکن نماز کی وہ مسجد، وہ چاندی والا گنبد، وہی مسجد قبلی ہے، وہی اصل مسجد اقصی ہے، وہی ہمارا قبلہ اول ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تشد الرحال الا الى 3 مساجد، المسجد الحرام ومسجد ھذا والمسجد الاقصی۔ 3 مساجد کے علاوہ کسی کے لیے خصوصی سفر نہ باندھا جائے، مسجد الحرام مکہ مکرمہ میں، مسجد نبوی مدینہ منورہ میں، اور مسجد اقصی فلسطین میں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1189۔ 3 مساجد، جن میں سے ایک آج محاصرے میں ہے، آج خطرے میں ہے، آج ایسے لوگوں کے سائے میں ہے جو اسے مٹانا چاہتے ہیں، اور ہم اس مسجد کی صحیح تصویر تک نہیں جانتے، ہم اس مسجد کا صحیح نام تک صحیح جگہ نہیں لگاتے۔ لیکن آج کے بعد آپ جانتے ہیں، اور جو جانتا ہے اس پر ذمہ داری بھی ہے۔ یہ مسجد ہر مسلمان کی امانت ہے، چاہے وہ پاکستان میں ہو، ترکی میں ہو، انڈونیشیا میں ہو، مراکش میں ہو یا کہیں بھی۔ اور اس امانت کا پہلا قدم کیا ہے؟ پہلا قدم یہ ہے کہ آپ خود جانیں اور پھر دوسروں کو بتائیں۔ آج آپ نے سیکھا، وہ سنہری گنبد جو آپ دیکھتے ہیں وہ ڈوم آف دا راک ہے، قبۃ الصخرہ ہے، مقدس ہے لیکن مسجد نہیں ہے۔ وہ چاندی والا گنبد، وہ 4 مینار، وہ مسجد قبلی ہے، وہی اصل مسجد اقصی ہے، وہی ہمارا قبلہ اول ہے۔ اور وہ پورا احاطہ 1,44,000 مربع میٹر، وہ سب ہماری امانت ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کیا آپ پہلے یہ فرق جانتے تھے؟ نیچے کامنٹ میں ضرور بتائیں، اور یہ ویڈیو ایک مسلمان بھائی یا بہن کو ضرور بھیجیں۔ صرف ایک فارورڈ، ایک غلط فہمی دور ہو سکتی ہے۔ اللہم احفظ المسجد الاقصی، اے اللہ مسجد اقصی کی حفاظت فرما، اہل فلسطین پر رحم فرما، ان کے بچوں پر رحم فرما، ان کی ماؤں پر رحم فرما، اور ہمیں اپنی امانتوں کا حق ادا کرنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔